बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक दरूद पाक लाजमी पढ़ लें। दरूद पाक सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम सदक्ता या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दरूद लाजमी पढ़ा करें। कई लोग हो सकता है तंग पड़ जाते होंगे, यार ये अपनी हर वीडियो में कहता है। तो गमों ने तुझको जो घेरा है तो दरूद पढ़ो, जो हाजिरी की तमन्ना है तो क्या पढ़ो, कमेंट में बताओ जी, दरूद पढ़ो। अच्छा जी, मेरा एक कजन है था, बल्कि है, अल्लाह पाक उसे जिंदगी दे, एक बार बड़ी सख्त मुश्किल में आ गया। कहने लगा, उस दौर में मेरी दुकान हुआ करती थी, जो मुझे जानने वाले लोग हैं उनको पता है, मैं अब तो नहीं है। तो दुनिया मेरे पास आती थी, कचहरी और थाना, अदालतें, उसके सामने दुकान थी, काफी रश रहता। पहले नहीं रहता था, लेकिन बाद में एक वजीफा किया, अल्लाह ताला ने गर्म कर दिया है, रश ही रश। चंद थोड़ा सा सामान मैंने रख कर, है नहीं, कम से कम 25 साल पुरानी बात बता रहा हूं, या 20 साल कर लें, 1000 रुपया रोज कमाता था। सामान टोटल 10,000 रुपये का रख के, अपनी दुकान थी जाती, किराए की नहीं। अब देखो कि कोई बंदा है 1 लाख रुपया लगाए दुकान में, 10 लाख कमा सकता है महीने का जी, ये पुरानी बात है। 1000 रुपया आज तो कुछ नहीं, हैसियत नहीं रखता, लेकिन 20-25 साल पहले बड़ी बला थी ये है। तो मेरे पास आया, मेरा कजन था, कहता है, सगा कजन है जी, कहता है कि यार इमरान, नहीं समझ आती, कोई मेरा कारोबार काम नहीं कर रहा, बड़े मेरे हालात खराब हैं। मेरी एक गाड़ी है, वही एक रह गई थी उसके पास, जिस पर वो सामान लाता था, तो क्या मैं बेचने लगा हूं। मैंने कहा छोड़ यार, रहने दे। कहने लगा, खाने से कोई नहीं, तो बेचा ना तो कितने जा। मैंने कहा तू एक अमल कर, मैं तुझे बताता हूं। अच्छा, जो बंदा ये अमल करता है ना, जो मैंने उसे बताया, आज वो अच्छा खासा जिंदगी जी रहा है जी, अल्लाह ताला खैर करे, उसका बेहतरीन कारोबार चल रहा है। यानी ये अमल जो मैंने उसे बताया, आप ये जो अमल मैं आपको बताऊंगा ना, इसमें हमेशा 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 के लिए आपको अल्लाह रिज़्क भी देगा, दौलत भी देगा, एक मुकाम होगा। मुझे कई लोग ये कहते हैं कि हम यार अपने किसी करीबी बंदा चला जाता है, कोई किसी की दुकान है, हम गुजरते हुए कहते हैं हाँ जी क्या हाल है, सलाम करते हैं, अगला करे, ठीक है, यानी सर से उतार रहे हैं। या किसी के घर चले जाते हैं, कोई हमें लिफ्ट नहीं करवाते, लोग उठ के सलाम करेंगे, आपको चाय पिलाना अपने लिए फख्र समझेंगे, जो ये बंदा वजीफा करेगा। अब बंदा कहे यार वो चाय पिलाएगा, तो इससे हमें क्या मिलना। ये मैं इज्जत के हवाले से बात कर रहा हूं कि भाई हमसे यार, हमारे पास बैठो, हमसे भी कोई बातचीत करो, इतनी अल्लाह इज्जत देता है। क्योंकि जो रिज़्क है ना, रिज़्क, ये इसमें सिर्फ खाना नहीं होता, इसमें औलाद भी है, बीवी भी है, या अगर कोई औरत है तो खामंद भी है, कपड़े भी हैं, इज्जत भी है जी। दुखा विचों दुख बहु डाडा ते जिस दा ना है गरीबी। याद रखें कि जब बंदा, और कई मैंने ऐसे लोग भी देखे हैं, ये मियां मोहम्मद बख्श साहब का जो शेर है ना, कि दुखा विचों दुख बहु डाडा ते जिस दा ना है गरीबी, कड़ कर कोलों लंघ दे जामन रिश्तेदार करीबी। तो मैंने एक गरीब बंदे भी कई देखे हुए हैं, उनकी इज्जत है, लोग बिठाते हैं, आए जी, आए हजरत साहब, बैठे जी, मलक साहब, चौधरी साहब, शेख साहब। ये अल्लाह की अता होती है, ये अल्लाह ताला का रिज़्क है। तो इंशाअल्लाह ताला हमेशा हमेशा के लिए रिज़्क, दौलत, इज्जत और मकाम अल्लाह ताला आपको देगा। और ये जो मैं आपको वजीफा बताऊंगा ना, ये बहुत ताकतवर वजीफा है। और ये नहीं है कि मतलब पैसे हमें मिल जाए या खाना मिल जाए, अल्लाह तुम्हारी हर जरूरियात पूरी फरमाएगा। किसी भी काम में नुकसान अल्लाह ताला बचाएगा। कोई नुकसान होते हैं ना हमारे कारोबारों में, कामों में, हमारी कई मतलब है कि जोड़े हुए पसे पुश्त पैसा संभाला होता है, उसमें नुकसान हो जाता है जी। अब बंदा कहे कि मेरे पास 2 तोले सोना है, एक बंदा कहता है कि अब उसका रेट गिर गया, तो बैठे बैठे अंदर पड़ा पड़ा वो नुकसान हो गया। और अगर रेट डबल हो गया तो जी, फिर अल्लाह ताला का आप कर्म नजर आएगा आपको। तो एक दुआ आपको मैं बताने लगा हूं, गुजारिश है इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर अगर नए हैं चैनल सब्सक्राइब कर लें, एक कमेंट भी करें, और ये बटन नजर आ रहा है शेयर वाला, शेयर लाजमी किया करें, और कमेंट लाजमी किया करें कहां से आपको अमल की इजाजत है।
اور اگر چینل پر نئے ہیں سبسکرائب بھی کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ انشاءاللہ آپ کو یہ صدقہ جاری ہے۔ ایک آپ کو آیت بتا رہا ہوں میں، تو آیت یہ ہے کہ انشاءاللہ یہ میں آپ کو پہلے بتاتا ہوں، اس کے بعد آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کیسے تمہارے چاروں طرف اللہ تعالیٰ پیسہ، مال، عزت، رزق۔ دیکھیں وہ ایک مثال ہے، میں دینا نہیں چاہتا لیکن دے لیتا ہوں معافی مانگ کے۔ میں نے کئی جگہوں پر دیکھا ہے لوگ مثال دے رہے ہوتے ہیں، کہتے ہیں کہ پیسہ تے کنجراں کول بھی بہت ہے۔ استغفر اللہ، میں نہیں کہنا چاہتا، جس کو وہ کنجر استغفر اللہ کہہ رہے ہیں، توبہ توبہ، دنیا کہتی ہے اس لیے سمجھا رہا ہوں، میں معافی مانگتا ہوں سب سے۔ ان کو بھی عزت کی نگاہ سے دے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو وہ کام دیا ہے جو ناچنے والے ہیں، دوسرے تیسرے گانے والے، تو اللہ معاف دے، عزت بھی ایک چیز ہوتی ہے لیکن ان لوگ عزت نہیں کرتے۔ دیکھیں میں نے ایک لفظ استعمال کیا ہے جو لوگ کہتے ہیں، تو غلط ہو گیا نا۔ تو بہرحال ایک دعا ہے، وَرِزْقُ رَبِّكَ خَيْرٌ وَأَبْقَى۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَرِزْقُ رَبِّكَ خَيْرٌ وَأَبْقَى۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَرِزْقُ رَبِّكَ خَيْرٌ وَأَبْقَى۔ ایک مرتبہ پھر سن لیں، وَرِزْقُ رَبِّكَ خَيْرٌ وَأَبْقَى، اور اس کا ترجمہ بھی سن لیں، اور تیرے رب کا دیا ہوا رزق دنیا کی ان نعمتوں سے کہیں بہتر ہے اور ہمیشہ رہنے والا ہے۔ جو باقی رہنے والا ہے، جو رزق تمہیں رب دے گا نا، یہی میں نے پہلے کہا تھا نا کہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے باقی رہنے والا ہے۔ یہ جو میں نے آیت آپ کو بتائی ہے دعا، بہتری، خیر، اللہ جو رزق، ایمان اور سکون عطا فرماتا ہے وہ دنیا کی عارضی چمک دھمک کے سے زیادہ آپ کی چلے گی، ہے جی۔ دنیا سے تو ہر بندے نے جانا ہے، یہ رزق آپ کی 7 نسلیں کھائیں گی انشاءاللہ تعالی۔ تو یہ جو عمل آپ کو بتایا نا، پائیداری ہے جی، یہ جو لفظ ہے نا، وَأَبْقَى، وَرِزْقُ رَبِّكَ خَيْرٌ وَأَبْقَى، یعنی اب کا پائیداری، یہ ختم نہیں انشاءاللہ ہوگا۔ دنیا کا مال ایک نہ ایک دن ختم ہونا ہے، لیکن آپ کا انشاءاللہ 7 نسلیں کھائیں گی۔ لیکن جو رزق اور اجر اللہ کے پاس ہے نا، ہے جی، وہ کبھی ختم نہیں ہوگا بلکہ ہمیشہ رہے گا۔ یہ تو جنت کے بارے میں ہے نا کہ اللہ تعالیٰ کو وہاں پر جو دے گا تو اللہ وہاں پر دے گا، یہاں پر بھی دے گا۔ تو عمل اس طرح کریں کہ یہ آیت پہلے سن لیں، وظیفہ پھر میں آپ کو بتاتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَرِزْقُ رَبِّكَ خَيْرٌ وَأَبْقَى۔ یہ عمل اس طرح کریں کہ ہر نماز کے بعد یا کم از کم فجر کی نماز کے بعد 300 بار دعا صرف ایک بار اور سنیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَرِزْقُ رَبِّكَ خَيْرٌ وَأَبْقَى۔ 300 بار اس دعا کو پڑھنے کی عادت بنائیں۔ کسی فجر میں لازمی، ویسے ساری نمازوں میں پڑھیں، لیکن اگر نہیں پڑھ سکتے ایک نماز میں پڑھ لیں، ہے جی۔ انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ وہاں سے تمہیں دے گا جہاں تمہاری سوچ نہیں جاتی۔ بہت شکریہ، اس ویڈیو کو شیئر کریں اور لائک بھی کر دیں، اور ایک کمنٹ کیجئے گا کہ آپ کہاں سے دیکھ رہے ہیں، آپ کو عمل کی اجازت ہے۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔